अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आक़ाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा करते। सानह बहावल नगर पर जीआईटी तश्कील दी जा चुकी। जीआईटी अपना काम कर रही है, लेकिन पेशतर इससे कि जीआईटी रिपोर्ट मुरतब करके हुक्काम बाला के सामने पेश की जाती, पुलिस वालों की शामत आ गई है। मुतल्लिका थाने यानी थाना मुदरसा के डीएसपी परवेज जतोई को मुअत्तल कर दिया गया है। एसएचओ और मुहर्रर को तब्दील कर दिया गया है। ना सिर्फ ये कि मुअत्तलियां हुई हैं, बल्कि महकमाना कार्रवाई का आगाज भी हो गया है। और खबर तो ये भी है कि जीएचक्यू के अंदर भी मीटिंग दर मीटिंग यानी बहुत सारी मीटिंग्स हुई हैं, वहां पर भी एक खलबली है। वहां पर भी इस हवाले से बेचैनी और इस्तराब पाया जाता है, और वही बेचैनी और इस्तराब आगे पास ऑन भी हो रहा है। यही वजह है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो ईद की छुट्टियां मनाने के लिए अपने अब्बा के हमरा मरी रवाना हुई थी, मरी में उन्होंने एक हंगामी इजलास बुलाया और इस इजलास के अंदर आईजी पंजाब को तलब भी किया गया। पर्टिकुलरली बहावल नगर इंसिडेंट के ऊपर एक इंक्वायरी कमेटी फौरी तौर पर तश्कील दी गई और कहा यह गया कि 72 घंटे के अंदर अंदर आईजी पंजाब रिपोर्ट पेश करेंगे। यानी ये जो तपिश है वो वजीर आला पंजाब के दफ्तर तक भी पहुंच गई है। और ये तपिश क्यों ना पहुंचे, इस हवाले से जो हाई अप्स हैं यानी जो फौजी कमान है उसके अंदर शदीद बेचैनी, शदीद इस्तराब पाया जाता है। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का इस हवाले से स्टांस इज वेरी मच क्लियर, लाउड एंड क्लियर है। एक वीडियो भी वायरल हुई और वो वीडियो हम आपके साथ कोशिश करेंगे कि यहाँ पर शेयर भी कर सकें। उस वीडियो के अंदर जो केपी पुलिस से मुखातिब होकर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, वो भी सुनने और देखने के लायक है। वो क्या कह रहे हैं, चलिए जरा उसकी एक हल्की सी झलक मैं आपको दिखाई देता हूँ। तुम्हें पता होना चाहिए, रियासत की जंग लड़ रहे हो, अल्लाह तुम लोगों के साथ है। तो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर की गुफ्तगू आपने सुनी। यानी सानह बहावल नगर जो है वो हाई अप्स तक पहुंचा है और ये डिस्कशन हो रही है। ये डिस्कशन कंसर्न क्वार्टर्स में इस वक्त भी जारी है, जीएचक्यू में भी हो रही है। यही वजह है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने आज जो अमन अमान के हवाले से इजलास बुलाया, उसमें आईजी साहब को क्लियर इंस्ट्रक्शंस दी। थाना मदरसा बहावल नगर के जो पुलिस ऑफिसर्स हैं, जो मुतल्लिका पुलिस इंतजामिया है, उस पर तो नजला गिर ही रहा है। उन्होंने मार भी खाई है और अब अल्टीमेटली महकमाना कार्रवाई भुगतने के लिए तैयार भी हो जाए। सवाल ये भी उठाया जा रहा है कि इस सारे मामले के अंदर पुलिस ही कसूरवार क्यों है, या पुलिस की शामत ही क्यों आई हुई है। दूसरी तरफ मामला क्या है, मैं आपको ये बता दूं कि आज जो पर्टिकुलर इजलास हुआ है, मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो इजलास मरी में बुलाया और आईजी पंजाब को फौरी तौर पर मरी रवाना होना पड़ा, उन्होंने नंबर 1 तो अमन अमान के हवाले से एक ब्रीफिंग वजीर आला पंजाब को दी है और फिर वजीर आला पंजाब ने एक अहम मुसवदे के ऊपर हमारी इत्तलात के मुताबिक दस्तखत किए हैं और पुलिस के अंदर अब कोर्ट मार्शल की तर्ज का कानून मुतारिफ कराया जा रहा है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जिस डॉक्यूमेंट पर दस्तखत किए हैं उसके मुताबिक जिस तरह से फौजी अफसरान का कोर्ट मार्शल होता है, बिल्कुल उसी तरह से जो करप्ट प्रैक्टिसेस हैं पुलिस के अंदर, या रिश्वत सतानी है, या वो लोग जो पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर अपने ओहदे का गलत इस्तेमाल करते हैं, उसको आइडेंटिफाई करके ये इंस्ट्रक्शंस पास ऑन की गई हैं कि जिस तरह फौज के अंदर एक मैकेनिज्म मौजूद है कोर्ट मार्शल का, बिल्कुल उसी तरह से उन करप्ट पुलिस ऑफिसर्स का भी कोर्ट मार्शल किया जाएगा। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ये इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि सीएम पोर्टल बनाया जाएगा और सीएम पोर्टल के ऊपर जो शिकायत आएगी उस शिकायत के तहत जो कार्रवाई है फौरी तौर पर इनिशिएट की जाएगी और कोर्ट मार्शल के तहत भी कार्रवाई हो सकती है। सजाए मौत पुलिस ऑफिसर्स को देने के जो अहकामात हैं खास तौर पे सादर किए गए हैं और कहा गया कि इस हवाले से कानून साजी होगी। जाहिर है ये तो लेजिस्लेशन के थ्रू ही हो सकता है कि वो पुलिस ऑफिसर्स जो बच्चों से ज्यादती या खवातीन से ज्यादती के अंदर मुलव्वस पाए जाएंगे, पर्टिकुलरली उनको जो डेथ पेनल्टी है वो भी दी जा सकती है। फिर कहा गया है कि इन पुलिस ऑफिसर्स की जो आईटी ट्रेनिंग है वो कराई जाए, साइबर क्राइम के हवाले से जो ट्रेनिंग है वो कराई जाए। अब आपको जो है वो असर नौ बहुत सारी ऐसी कार्रवाइयां हैं जो विद इन द डिपार्टमेंट होती हुई नजर आएंगी, क्योंकि इस हवाले से जो ऊपर से नजला गिर रहा है खासतौर पर पुलिस डिपार्टमेंट के ऊपर, और उसके बाद जो वीडियोस सामने आई पुलिस के जवानों की और कुछ सब इंस्पेक्टर्स की जो वीडियोस और यूनिफॉर्म के अंदर कुछ वीडियोस सामने आई, ये कैंपेन ट्रिगर हो गई। एक तरफ तो एक खास पॉलिटिकल जो सेगमेंट है वो जेर अताब है, फौज पर तनकीद करता है, और खास कर ये जो सानह है बहावल नगर है
جو خاص طور پہ ہائی ایپس ہیں، کنسرن کوارٹرز ہیں فوج کے، ان کے ان حلقوں میں پایا جاتا ہے کہ اس کو جس انداز میں پلے کیا گیا ہے اس سارے معاملے کے ساتھ اور اس کو انٹرنیشنلائز کیا گیا ہے، ان کے نزدیک ایک معمولی سا واقعہ تھا اور اس معمولی سے واقعے کو بہت زیادہ ہائپ کریٹ کر کے انٹرنیشنلائز کر دیا گیا اور ادارے کی جا گھسائی ہوئی ہے۔ اب ادارہ تو کسی بھی صورت، اچھا اب کچھ لوگ اس کو 9 مئی کے بعد سانحہ 10 اپریل سے تعبیر کر رہا ہے اور 10 اپریل سانحہ 10 اپریل کہہ کے ظاہر ہے جہاں سانحہ 9 مئی ہضم نہیں ہوتا ہے وہ سانحہ 10 اپریل بھی ہضم نہیں ہو رہا ہے اور الٹیمیٹلی اب آپ کو دکھائی دے گا کہ بہت ساری تبدیلیاں ہوں گی، یعنی اکھاڑ پچھاڑ ہوگی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ جمعے کے روز جو آئی جی پنجاب نے پرٹیکولر انسٹرکشنز ڈی پی اوز کو دی تھی اور ڈی پی اوز کو کہا تھا کہ اگر آپ اس سارے معاملے کو روک نہیں پائیں گے تو آپ کو فوری طور پر گھر جانا پڑے گا یا تبدیلی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب باوجود اس کے کہ انسٹرکشنز بڑی کلیئر تھی کہ سلسلہ رک نہیں سکا، سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈ بھی نہیں رک سکا، ویڈیوز آنے کا سلسلہ بھی بند نہیں ہوا، استعفے آنے کا سلسلہ بھی بند نہیں ہوا، یونیفارم جلائے جانے کا سلسلہ بھی بند نہیں ہوا۔ اب اس کے بعد یہ سارے کا سارا معاملہ شروع کیا گیا۔ پہلے تو آئی جی صاحب نے ایک انداز سے، ایک طریقے سے یہ سنا کہ تنخواہیں بڑھ گئیں، پروموشنز ہو گئیں، آپ کی بیٹیوں کی شادیوں میں ہم نے فنڈ دے دیے، ہم جو کر سکتے تھے ہم نے کیے، آپ کی ویلفیئر کے لیے اتنا فنڈ مختص کر دیا۔ لیکن جب پیار سے بات نہیں سمجھی یا پیار کی زبان نہیں چلی تو فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ڈنڈے کی زبان سے سمجھایا جائے گا اور اب جو پولیس کے جوان ہیں وہ ذرا پیٹیاں ویٹیاں کس لیں، ذرا تیار ہو جائیں۔ یہ خبر میں آپ کو دے رہا ہوں۔ دوسری امپورٹنٹ چیز پنجاب کے جوانوں سے ہی متعلق ہے۔ پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ ایک جی آئی ٹی تو آلریڈی کام کر رہی ہے جس کے اندر ضلع انتظامیہ بھی ہوگی، محکمہ داخلہ بھی ہوگا، جس میں آئی ایس آئی اور آئی بی بھی ہوگی، اور دوسری انکوائری کمیٹی مریم نواز شریف صاحبہ نے اپنی سطح پر تشکیل دی اور آئی جی پنجاب صاحب کو کہا کہ 72 گھنٹوں کے اندر اندر وہ رپورٹ پیش کریں گے۔ دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے جو پنجاب کے جوانوں کو لارا لگایا ہے کہ 20,000 جو ایکو فرینڈلی اور الیکٹرک بائکس دی جائیں گی اور اس حوالے سے ایک ڈاؤن پیمنٹ ہے غالباً 20,000 کی ہے وہ جمع کرانی پڑے گی اور اس کے بعد 5,000 سے کم کی ایک ساتھ آپ دے کے تو انوائرمنٹ فرینڈلی گرین بائکس لے سکتے ہیں اور الیکٹرک بائکس ہوں گی۔ تو اس حوالے سے ذرا یہ بتا رہے ہیں کہ 20,000 الیکٹرک بائکس کا جو کہا گیا ہے، یہ 20,000 انوائرمنٹ فرینڈلی الیکٹرک بائکس 20,000 کی تعداد میں نہیں ہے، بلکہ ان میں سے 2,000 ایسی ہیں جو الیکٹرک ہوں گی اور باقی 18,000 ایسی ہوں گی جو عام دھواں چھوڑتی ہوئی گاڑیاں ہوں گی۔ فرق صرف اتنا ہوگا کہ ان کو سبز رنگ کا پینٹ کیا گیا ہوگا۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک پرینک تو نوجوانوں کے ساتھ میرا خیال اس پروجیکٹ کو لانچ کرنے سے پہلے ہی کر دیا ہے اور آنے والے دنوں میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ بڑک تو بہت بڑی مار دی گئی ہے لیکن یہ اس طرح سے ایگزیکیوٹ ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ اور دوسری امپورٹنٹ چیز یہ کہ یہ ای بائکس یا یہ موٹر سائیکلوں کا ٹھیکہ کس کو دیا گیا ہے، کمپنی کو، یہ چیز بھی آئیڈینٹیفائی کرنی ہوگی اور الٹیمیٹلی اس کا فائدہ باہم کس کو پہنچایا جا رہا ہے، اس کے پیچھے کون سی کمپنی ہے جس کی موٹر سائیکلیں ہاتھوں ہاتھ فروخت، یعنی جس کے لیے لوگ ڈاؤن پیمنٹ بھی دیں گے اور جس کے لیے قسطیں بھی دیں گے اور پھر پنجاب حکومت یکمشت ان کو ادائیگی بھی کر دے گی۔ تو دس از ریئلی نیڈ ٹو بی مطلب فاؤنڈ آؤٹ کہ ہوگا کیا ایکچولی، اس کے پیچھے کون ہے اور اس کے پیچھے اصل میں انٹرسٹ کس کا ہے۔ آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی، اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔